अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सबको पता है कि इस टाइम मक्का और मदीना में विंटर सीज़न स्टार्ट हो चुका है। इसी हवाले से वहाँ पे उम्रा की रौनकें डबल से ट्रिपल हो चुकी हैं और साथ ही ये इन्फॉर्मेशन भी देती चलूँ कि वायरल इन्फेक्शन भी अपनी पीक पर है। तो जो लोग विंटर सीज़न में उम्रा प्लान कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो किसी नेमत से कम नहीं, क्योंकि इसमें स्टेप बाय स्टेप वो सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है जो विंटर में पैकिंग से लेकर उम्रा के सर अंजाम देने तक और जो 14-15 दिन का आपका स्टे होगा उसके सारे पहलुओं पर रोशनी डाली जाएगी। और विंटर में उम्रा करने का सबसे बेहतरीन वक्त कौन सा होता है फैमिली के लिए, बैचलर्स के लिए, उस हवाले से भी पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। सबसे पहले तो ये बात वाज़ह करती चलूँ कि मक्का और मदीना में विंटर सीज़न सिर्फ 3 मंथ का होता है, यानी दिसंबर, जनवरी और फरवरी निस्बतन थोड़ा सा गर्म होना शुरू हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर दिसंबर और जनवरी में ही आपको रातें ठंडी मिलती हैं। और अगर हम मदीना के मौसम की बात करें तो मदीना का मौसम थोड़ा सा सर्द ज़्यादा होता है मक्का की निस्बत। बहरहाल मक्का और मदीना में दिन के वक्त आपको गर्मी ही मिलेगी, उसमें आपको कोई गर्म चीज़ पहनने की ज़रूरत फ़ील नहीं होगी। हाँ, कभी कभार ये होता है कि असर के बाद जो है हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं और ये हवाएं मगरिब तक ठंडी होना शुरू हो जाती हैं। अगर आप इन दुरानिया में बाहर निकलते हैं तो फिर आपको थोड़ा सा हल्का फुल्का स्टफ़ जो वूल का होता है उसमें उसको पहनने की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए सबसे पहले पैकिंग से ही शुरू करते हैं कि आपको घर से ही जो पैकिंग करके जानी है मक्का मदीना के हवाले से वो किस तरह से करके जानी है। मदीना में अगर आपका स्टे ज़्यादा है तो फिर थोड़े से निस्बतन कपड़े ज़्यादा गर्म लेके जाएं, क्योंकि वहाँ का मौसम मैंने जैसे कि पहले ज़िक्र किया थोड़ा सा सर्द होता है। अगर आपके साथ फैमिलीज़ हैं, बच्चे, ख़वातीन वगैरह या बुज़ुर्ग हज़रात हैं तो फिर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मुहतात होके जाना पड़ता है, क्योंकि आपको पहले ही बता दिया कि दिन में तो आपको कुछ इस तरह से फ़ील नहीं होगा, लेकिन रात के टाइम जब आप हरम वगैरह में जाएंगे या मस्जिद नबी में जाएंगे तो फिर आपको मोटा स्टफ़ वेयर करने की ज़रूरत पड़ती है। सॉक्स लेके जाएँ, मफलर लेके जाएँ, बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, बुज़ुर्ग हैं तो टोपियाँ भी ज़रूर लेके जाएँ। 2-3 जैकेट्स अपनी रख लें, एक स्वेटर वगैरह रख लें, लेकिन इतना ज़्यादा अपने सूटकेसेस को मत भर के जाएं कि जब आप वहाँ से वापस आएँ तो आप कोई चीज़ ही वहाँ की सौगात वगैरह ही ना ला सकें। सबसे अहम पॉइंट जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि आपको पता है थोड़ा सा मौसम भी वहाँ पे सर्द हो जाता है, और जैसे कि अगर हम हरम में एंटर होते हैं तो आपको पता है वहाँ पे बहुत बड़े बड़े यूनिट्स लगे हुए हैं जो कि ठंडा रखते हैं, अंदर जो हबस नहीं होने देते। तो उस वजह से भी आपको हरम की ज़मीन बहुत ठंडी लगती है, स्पेशली जब आप फजर के टाइम पे जाएंगे, जब इशा के टाइम पे जाएंगे तो आपको निस्बतन सर्दी वहाँ पे ज़्यादा लगेगी। अगर आप मताफ़ में भी जाते हैं, बहुत गर्मी में भी आप जाएंगे तो आपको फ़ील होगा कि वहाँ का फ़र्श ठंडा है। तो जब आप इन महीनों में जाते हैं तो आपको फिर निस्बतन ज़्यादा ही ठंडा फ़ील होता है। इस सारे पहलुओं को अपने माइंड में रख के जाएं, उसी तरह से आप ड्रेसिंग करके जाएं। ज़ाहिर बात है जब आप एहराम की हालत में होंगे तब तो आप इनमें से कुछ भी चीज़ को यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन ख़वातीन पे ये पाबंदी नहीं होती। ये बात एक्सपीरियंस की गई है कि गर्मी के मौसम की निस्बतन जब आप सर्दी में उम्रा करते हैं तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करनी पड़ती है, क्योंकि आपको पता है उम्रा का जो पैकेज होता है आपका 14 से 15 दिन का होता है। अगर उसमें भी आप बीमार पड़ जाएं तो फिर आपकी सारी इबादत जो है ज़ाया हो जाती है और आपका ख़र्चा भी सारा ज़ाया होने का ख़तरा होता है। तो इंसान जिस नीयत के साथ अल्लाह ताला की बारगाह में जाता है तो उस नीयत को ही अगर हम पूरा ना कर सकें तो फिर दिल में एक अफसोस लेके ही हम वापस आते हैं। तो क्यों ना हम वो सारे पॉइंट्स को अपने जहन में रख के जाएं, अपनी बॉडी और अपने जहन को इस हवाले से तैयार करके जाएं कि हम जिस मकसद के लिए जा रहे हैं उसके लिए हमने अपने आप को फ़िट रखना है। और वहाँ पे जाके आपने बहुत ज़्यादा एहतियात इसलिए भी करनी होती है कि वहाँ जाके ऑटोमेटिकली आपका वेदर चेंज हो जाता है, आपका बॉडी टेम्परेचर चेंज हो जाता है, एकदम से ही आपकी बॉडी वो सब कुछ एक्सेप्ट नहीं कर पाती और हम लोग जो हैं वहाँ पे जाके उल्टा सीधा खाना शुरू कर देते हैं। जो लोग वहाँ के लोकल हैं उनकी भी बदलते मौसम में इस मौसम में जो है वो तबीयत ख़राब हो जाती है। तो फिर दूसरी कंट्री से आने वाले जो हैं उन पे वायरल का ज़रूर अटैक होता है, और वैसे भी उनका वेदर चेंज होता है, उनकी बॉडी टेम्परेचर चेंज होता है, तो कुछ ना कुछ इफ़ेक्ट ज़रूर होता है।
جو ہلکی پھلکی انفیکشنز ایکسپیرینس کیے گئے ہیں ان میں سے گلا خراب ہونا، نزلہ ہونا، زکام ہونا، سر درد ہونا، ٹیمپریچر ہونا، باڈی پین ہونا، یہ سارا جو ہے وہ ایکسپیرینس کیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ نے میڈیسن بھی ساتھ لے کے جانی ہے، کیونکہ یہ ساری بیماریاں جو ذکر کی گئی ہیں ان میں سے 2-3 تو لازمی ہوتی ہی ہوتی ہیں۔ اچھا خاصا صحت مند آدمی بھی اس کا شکار ہو جاتا ہے، تو پھر اگر بچے، بزرگ اور خواتین ہیں تو وہ پھر ان چیزوں کو مد نظر لازمی رکھ کے جائیں اور اپنی میڈیسن ضرور ساتھ لے کے جائیں۔ جو ہی آپ نے کوئی سمٹم دیکھا اس کی آپ نے میڈیسن لے لی، تاکہ بیمار ہونے کا اندیشہ ہی نہ ہو، اور آپ زیادہ سے زیادہ ٹائم بیڈ پہ مت گزاریں بلکہ اپنی عبادات میں گزاریں۔ اور وہاں پہ جا کے جو سب سے بڑی چیز ہم پہ اٹیک کرتی ہے کہ ہم جا کے وہاں پہ کھل کے کھانا پینا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس کنٹری آئے ہیں، یہ بھی کھا لیں وہ بھی کھا لیں۔ نہیں، محتاط ہو کے یہ سارے کام کریں۔ سب سے پہلے کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جاتے ہی کوئی ٹھنڈی چیز یعنی آئس کریم اور کوئی ڈرنک وغیرہ بھی ٹرائی نہیں کریں۔ آپ جب بھی ہوٹلز کا کھانا کھائیں گے، آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کے ہوٹلز کے کھانوں میں گھی وغیرہ یا آئل وغیرہ کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، تو اس کے فوراً بعد آپ نے گرین ٹی لازمی لینی ہے۔ گرین ٹی کو اپنے ہر کھانے کا لازمی سب نہ لیں، چاہے ناشتے کے بعد چائے پی لیں، لیکن دونوں کھانوں کے بعد پھر آپ نے گرین ٹی لازمی پینی ہے، تاکہ آپ کے گلے کی سچویشن ٹھیک رہے۔ وہاں پہ سب سے زیادہ مسئلہ گلے سے ہی شروع ہوتا ہے، اور گلے کے بعد ہی جو ہے پھر باڈی پین اور فلو وغیرہ کا اٹیک ہوتا ہے۔ سب سے بیسٹ ٹپ یہی ہے کہ آپ الیکٹرک تھرمس اپنے ساتھ لے کے جائیں، اور جب بھی آپ کھانا کھائیں آپ ہوٹل میں ہی گرین ٹی بنا کے وہیں پہ پئیں۔ اس طرح آپ کے پیسے کی بھی بچت ہو جائے گی، اور چائے وغیرہ اور قہوہ بنانے کی بھی سہولت ہوٹل میں ہی رہے گی۔ سب سے ضروری بات، آپ جب بھی بقالہ سے یعنی دکان سے جب بھی پانی خریدیں یا ہوٹل وغیرہ میں پانی لیں، تو آپ ان کو کہیں کہ ہمیں نارمل پانی چاہیے، کیونکہ وہاں پہ اب بھی فریز کیے ہوئے بھی پانی ہوتے ہیں، لیکن آپ نے اپنی ضرورت کے حساب سے ان سے نارمل پانی ہی مانگنا ہے۔ اور جب بھی آپ حرم میں جائیں، آپ زمزم پینے لگیں تو وہاں پہ آپ کو ایک تو ٹھنڈے پانی کے کولر بھی ملیں گے زمزم کے، اور گرم پانی کے کولر بھی ملیں گے۔ جہاں پہ غیر مبرد لکھا ہوگا وہ گرم پانی کا کولر ہوگا، آپ نے وہاں سے پانی پینا ہے، ٹھنڈا پانی آپ نے بالکل استعمال نہیں کرنا۔ اچھا، وہ لوگ جو وائرل کو بہت جلدی کیچ کر لیتے ہیں اور بدلتے موسم کا ان پہ بہت جلدی اثر ہو جاتا ہے، ان کے لیے یہ ٹپ ہے کہ وہ اینٹی الرجک اپنے ساتھ لے کے جائیں اور پہلے 3 دن ضرور کھائیں، چاہے انہیں ان کی طبیعت بھی ٹھیک رہے لیکن پھر بھی وہ اس کو استعمال کریں، لیکن اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ اس طرح وہ جاتے ہی جلدی بیمار نہیں ہوں گے، اور موسم کے ساتھ ان کی اٹیچمنٹ بھی بن جائے گی۔ یہ ساری انفارمیشن جو تھی کپڑوں کے حوالے سے، میڈیسن اور کھانے پینے کے حوالے سے، اگر آپ پلان کریں ونٹر میں عمرہ کرنے کو۔ اور اب آ جاتے ہیں کہ ونٹر میں عمرہ کرنے کا سب سے بیسٹ ٹائم کیا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے خواتین، بچوں اور بزرگ حضرات کے لیے، یا پھر ان سب عمرہ زائرین کے لیے جو سردی میں عمرہ نہیں کرنا چاہتے سردی کے اوقات میں، ان کے لیے بیسٹ ٹائم ہے 7 یا 8 بجے میں عمرہ سٹارٹ کر دیں، کیونکہ تب آپ کو پتہ ہے کہ سورج نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی تپش بھی ہلکی ہلکی سی محسوس ہونے لگتی ہیں۔ اس ٹائم پہ نہ تو اتنی زیادہ گرمی فیل ہوتی ہے، تو پھر بچوں، بوڑھوں اور خواتین کے لیے ذرا ایزی ہو جاتا ہے طواف کرنا۔ اور دوسرا وہ ٹائم جس پہ زیادہ سردی محسوس نہیں ہوتی، وہ عصر کے بعد یا عصر سے پہلے کا بھی ہے، اس میں بھی آپ ایزیلی عمرہ کر سکتے ہیں۔ ان اوقات میں جو ظہر کے بعد کا ہے اس میں زیادہ رش بھی آپ کو نہیں ملے گا۔ اگر آپ زیادہ رش سے بھی بچنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت بہتر ہے عمرہ کے حوالے سے۔ اور بیچلرز کے لیے بیسٹ ٹائم جو عمرہ کرنے کے حوالے سے ہے وہ ظہر کے بعد کا ہے، یا پھر عشاء کے بعد حرم کافی حد تک جو ہے وہ خالی ہو جاتا ہے اور فیملیز والے چلے جاتے ہیں۔ عشاء کے بعد سے لے کے سحری سے کچھ دیر پہلے تک کا یہ وقت بھی اچھا ہوتا ہے عمرہ کے حوالے سے۔ باقی اگر آپ حجر اسود کو بوسہ دینا چاہتے ہیں یا حتیم میں نفل پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ 1-2 دن جب حرم میں جائیں گے آپ کو ساری ٹائمنگ کا خود ہی پتہ چل جائے گا، کیونکہ ٹائمنگ ایک جیسی نہیں رہتی، ایک ہفتہ کچھ ہے اور دوسری ہفتہ کچھ ہے۔ لوگ آپ کو بہت کچھ کہیں گے، ویڈیوز میں وہ بہت کچھ بتایا جاتا ہے، لیکن آپ نے جب 2 دن وہاں پہ پابندی سے نماز پڑھ لی تو آپ کو خود ہی ساری ٹائمنگ کا پتہ چل جائے گا۔ پھر تیسرے دن آپ اسی وقت میں جائیے گا جب آپ حجر اسود کو بوسہ دے سکیں، یعنی جب وہاں پہ رش زیادہ نہ ملے۔ اور حتیم میں بھی نفل لازمی پڑھیے گا، کیونکہ انسان کا ایک دفعہ چکر لگتا ہے، دوسری دفعہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے نصیبوں میں کب لکھا ہوتا ہے۔
ख़वातीन के लिए अगर वो हिजरत सद को बोसा देना चाहती हैं तो मोस्टली जो टाइम होता है वो 3 बजे का टाइम होता है, यानी सुबह के, यानी कि रात जब होती है सहरी से पहले का जो टाइम होता है ये वो जो बेस्ट टाइम होता है। उस टाइम पे ज़्यादा रश नहीं होता और ख़वातीन को जगह मिल जाती है हिजरत सद को बोसा देने के हवाले से। बहरहाल जब आप जाएंगे आपका चक्कर लगेगा तो आपको उस टाइम का भी अंदाज़ा हो जाएगा कि उस टाइम पे आजकल रश मिल रहा है या नहीं। ये सारी ज़रूरी इंस्ट्रक्शन और टिप्स थी सर्दियों में उम्रा के हवाले से। मेरे ख़्याल में मैंने सारी इंपॉर्टेंट जो बातें थी आपके साथ शेयर कर दी। अल्लाह पाक आपका उम्रा मुबारक करे। जो भी इस विंटर सीज़न में उम्रा के लिए जा रहे हैं मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर हो।